बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की सिलसिलावार किस्त में ये 46वीं किस्त है और इसमें हम बयान करेंगे कि बातनी मजहब का खुलासा क्या है। तो दोस्तों, गुम्शतगीन इस हकीकत से बाखबर था कि अगर सलाहुद्दीन अय्यूबी हलब पर हमला करता है तो सुल्तान मलक साला की फौज 3-4 घंटे से ज्यादा मजामत नहीं कर सकेगी। इसलिए इसने फौरन ही एक नई चाल चली। बातनियों की जमात के सरबराह इब्ने करमता को अपनी खसूसी कमरे में तलब करके इस मकार इंसान से कहा, इब्ने करमता तो जानता है कि तेरे कबीले के मजहबी रस्मों पर ऐद करदा पाबंदियां किसने हटवाई। इब्ने करमता गुम्शतगीन से भी ज्यादा अय्यार और चालाक था। इसने मुस्कुराते हुए कहा, सारा हलब जानता है कि इसमें अमीर गुम्शतगीन का हाथ था। तो फिर तो और तू और तेरी जमात अपना अहद पूरा करने के लिए तैयार हो जाए। गुम्शतगीन ने किसी कदर सख्त लहजे में उससे कहा, दुश्मन हमारे सर पर आन पहुंचा है। अपनी जमात के एक एक जवान से कहो कि कल वो मसल्ला होकर सलाहुद्दीन अय्यूबी से मुकाबले के लिए तैयार हो जाए। गुम्शतगीन की बात सुनकर इब्ने करमता कुछ देर के लिए बदहवास हो गया। फिर इसने बड़ी मुश्किल से अपनी बिगड़ती हालत पर काबू पाया। अमीर, आप भूल रहे हैं, हमारे मुआहदे में ये शर्त शामिल नहीं थी। फिर वो कौन सी शर्त थी जिसके तहत तुम्हें मजहबी आजादी बख्शेगी? गुम्शतगीन की आवाज कुछ और सख्त हो गई थी। शर्त यह थी कि अगर सलाहुद्दीन या कोई भी दुश्मन हलब पर हमला आवर होगा तो मेरी जमात एक एक तंदुरुस्त तो तवन्ना शख्स हमला आवर का मुकाबला करेगी। इब्ने करमता ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, और हमला किसको कहते हैं? गुम्शतगीन ने तेज लहजे में पूछा। ये मुआसरा है। इब्ने करमता ने भी इसी अंदाज में चाल चली। जब दोनों तरफ से तलवारें आमने सामने होंगी और गर्दनें कटकर जमीन पर गिरने लगेंगी तो मैं समझूंगा कि जंग छिड़ गई है। इब्ने करमता इंतहाई अय्यार इंसान था। इसका मंसूबा यह था कि अगर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी हलब पर हमला आवर होता है तो वो अपनी जमात को लेकर शाम चला जाएगा। फिर वाली मिस्र और सुल्तान मलक साला आपस में टकराकर तबाह हो जाएंगे और अंजामकार बातनियों को दोबारा मिस्र पर अपनी हुकूमत कायम करने का मौका मिल जाएगा। तवील गुफ्तगू के बाद गुम्शतगीन समझ गया इब्ने करमता जैसा फितनाकार इसके फ्रेम में नहीं आएगा। आखिर गुम्शतगीन ने इसी में आयफियत समझी कि इब्ने करमता से खुलकर बात कर ले। याद रखो, अगर एक बार सलाहुद्दीन अय्यूबी हलब की हदूद में दाखिल हो गया तो ना हम बचेंगे और ना तेरी जमात। इसने जंग करने की बजाय जिंदा रहने की तदबीर सोची। गुम्शतगीन की बात सुनकर इब्ने करमता ने एक जोरदार कहकर लगाया, गवर्नर हलब, अब आप सीधे रास्ते पर आए। मैं नहीं जानता कि मेरा मजहब क्या है और तुम किस अकीदे की मालिक हो। दोनों फितनागार एक दूसरे के सामने बेनकाब हो रहे थे। मैं भी सलाहुद्दीन से निजात चाहता हूं और तुम लोग भी। बेहतर यही कि सलाहुद्दीन को दरमियान से हटाकर मिस्र का इक़्तिदार तुम्हारी जमात के हवाले कर दिया जाए और बाकी इलाके। इब्ने करमता ने मुस्कुराते हुए कहा, जब दो शरका में तजारत होती है तो बराबर का मुनाफा होता है। गुम्शतगीन इक़्तिदार की होश में इस कदर अंधा हो रहा था कि इसने सुल्तनत नूरिया को तकसीम कर डाला। मिस्र और शाम तुम्हारा, हलब और दमिश्क मेरा। इब्ने करमता ने यह सौदा मंजूर कर लिया और इसी देर रात के अंधेरे में शाम रवाना हो गया। इधर सलाहुद्दीन अय्यूबी के कत्ल और सुल्तान नूरिया की तकसीम के खुफिया मुआहदे हो रहे थे और उधर यरूशलेम में शाह अमवी की मौत के बाद एक नया इनकलाब आ गया था। शाह अमवी दुनिया का बदकार तरीन इंसान होने के साथ साथ इन चंद सलीबियों में से एक था जो मुसलमानों को मिटाने के साथ साथ मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा पर भी कब्जा करना चाहता था। मगर कुदरत के फैसले भी अजीब होते हैं। शाह अमवी ने बानियास और अस्कंदरिया के बाज पर सलाहुद्दीन अय्यूबी से बदतरीन शिकस्त खाई। इसके साथ ही वो अपनी जिंदगी में भी दुनिया का इंतहाई बदनसीब इंसान था। अमवी की पहली बीवी
سے ایک لڑکا بالڈون پیدا ہوا۔ ابھی بالڈون 1 ہی سال کا تھا کہ وہ جذام کوڑ کے مرض میں مبتلا ہو گیا۔ شاہ اموی پوری عیسائی دنیا سے بہترین طبیب یروشلم لائے۔ مسلمان حکیموں کو بھی اپنے دربار میں طلب کیا۔ انہیں بڑے بڑے علامات کی پیشکش کی گئی۔ قدیم اور جدید تمام نسخے آزما لیے گئے، مگر بالڈون کی مرض کم ہونے کی بجائے بڑھتا ہی چلا گیا۔ شاہ اموی اپنے کوڑی بیٹے کو دیکھتا اور تنہائی میں ہر وقت روتا ہی رہتا تھا۔ اس کا ولیعہد سلطنت ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو گیا کہ کوئی اس کے نزدیک بیٹھنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ پھر وہ یروشلم پر حکومت کس طرح کرے گا؟ شاہ اموی نے اپنی اس محرومی کو دور کرنے کے لیے بہت سی شادیاں کی، مگر کسی ایک بیوی سے بھی کوئی اولاد پیدا نہ ہو سکی۔ بلاخر اسی اذیت کے عالم میں ایک دن شاہ اموی کی موت ہوگی۔ یروشلم کے تو ہم پرستوں نے اموی کی موت کہن طریق کے بعد دعا کا نتیجہ سمجھا، جسے اموی نے مرنے سے چند روز پہلے قید خانے میں ڈال دیا تھا۔ اموری کی آخری رسوم کے ادا ہوتے ہی یروشلم کے امیروں وزیروں نے کاہن بطریق کو قید خانے سے نکالا اور اس مکار شخص سے معافی مانگی۔ اب یروشلم کے تخت نشینی کا مسئلہ تھا۔ اموری کا والد بالڈون کی شکل میں موجود تھا۔ اس کی عمر 10 سال کے قریب تھی اور کوڑ اس قدر پھیل چکا تھا کہ پورا جسم اس کی پیٹ میں آ گیا تھا۔ مجبوراً بالڈون کو ایک علیحدہ کمرے میں رکھا گیا تھا۔ خدمتگار اس کی دیکھ بھال کیا کرتے تھے۔ اپنی فطری مجبوری کے باعث بالڈون تخت نشینی کے قابل نہیں تھا۔ بلاخر عمرہ کی طویل مشوروں کے بعد ریمنڈ کو بالڈون کی جگہ وارث بنا کر یروشلم کے تخت پر بٹھا دیا گیا۔ واضح ہے کہ ایک ریمنڈ انتقیہ کا حکمران تھا جو مسلمانوں سے جنگ کرتے ہوئے میدان میں مارا گیا تھا۔ یہ ریمنڈ ثانی تھا۔ طرابلس کا حکمران ہارون کی جنگ میں سلطان نور الدین زنگی نے ریمنڈ کو گرفتار کر کے قید خانے میں ڈال دیا تھا۔ ریمنڈ نے اسی حالت اسیری میں 8 سال گزارے۔ پھر فخر الدین مسعود بن جعفرانی کی سفارش پر سلطان نور الدین زنگی نے 1.5 لاکھ دینار تاوان اور 1000 مسلمان قیدیوں کو آزاد کرنے کے بدلے میں ریمنڈ کو چھوڑا دیا۔ اب ریمنڈ ایک بال وپر ٹوٹا ہوا شاہین تھا۔ وہ طوفانی ہواؤں میں اڑنے کے بجائے زمین پر رینگتا رہتا تھا۔ اچانک اس کی قسمت نے کروٹ لی اور وہ یروشلم کا نگراں بادشاہ بن گیا۔ عیسائی عمرہ نے ریمنڈ کا انتخاب اس لیے کیا تھا کہ وہ بھی شاہ اموری کے طرح مسلمانوں سے شدید نفرت کرتا تھا اور اہل ایمان کے مقامات مقدسہ پر قبضہ کرنے کے خواب دیکھا کرتا تھا۔ مختصر یہ کہ ریمنڈ اس وقت تمام صلیبی بادشاہوں میں سب سے زیادہ محترم تھا۔ تخت نشینی سے پہلے ریمنڈ نے انجیل مقدس پر ہاتھ رکھ کر قسم کھائی تھی کہ وہ بہت جلد صلیبی کی گزشتہ شکستوں کا حساب برابر کر دے گا۔ ابن کرمتا گمشتگین سے گفتگو کرنے کے بعد شام پہنچا، جہاں باطنیوں کی بہت بڑی اکثریت تھی اور سنان نامی ایک شخص ان کی قیادت کر رہا تھا۔ باطنی بھی کئی فرقوں میں تقسیم تھے، مگر ان سب کا مقصد ایک ہی تھا کہ اہل ایمان میں پھوٹ ڈالی جائے، یہاں تک کہ اسلامی سلطنت مکمل طور پر تباہ ہو جائے۔ باطنی مذہب کا خلاصہ یہ ہے کہ انسانی حیات 4 روزہ ہے۔ اس مختصر سی مدت میں آدمی کو چاہیے کہ وہ زمین پر پائی جانے والی ہر خوشی اور لذت حاصل کرے۔ یہ شخص کو عورت اور شراب کے استعمال کی کھلی آزادی دے۔ اپنا مطلب نکالنے کے لیے جھوٹ اور منافقت سے کام لینا بڑی عبادت سمجھا جاتا تھا۔ باطنیوں کا پہلا امیر عبداللہ ابن سبا یہودی تھا، جس کی فتنہ انگریزیوں نے مسلمانوں کو مسلمانوں سے لڑایا، جس کے نتیجے میں خلیفہ سوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا جاندار واقعہ پیش آیا تھا۔ پھر یہ باطنی تحریک سفر کرتے کرتے حسین بن سبا تک پہنچی، جس نے قلعہ الموت میں اپنی جنت تعمیر کی تھی اور اس کے ساتھ ہی فدائیوں کی ایک جماعت بھی بنائی تھی۔ اس جماعت میں چھانٹ چھانٹ کر سفاک ترین لوگ شامل کیے گئے تھے۔ باطنیوں کے اس فرقے کا نام حشاشین تھا۔ اس فرقے سے تعلق رکھنے والے افراد آدم خور کہلاتے تھے اور ان آدم خوروں کا سربراہ سنان تھا۔ ابن کرمتا نے شام پہنچتے ہی سنان سے ملاقات کی اور گفتگین اور دوسرے حلبی عمرہ کی طرف سے پیشکش کی۔
اگر صلاح الدین ایوبی کو قتل کر دیا جائے تو زر کثیر کے علاوہ کئی شہر بھی حشاشین کی حوالے کر دی جائیں گے۔ صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنا تو حشاشین کے نزدیک افضل ترین عبادت تھی۔ ابن کرمتہ کی بات سن کر سنان نے ہذیانی انداز میں ایک کہکہ لگایا، ابن کرمتہ، میرے آدم خور بہت سے بھوکے ہیں اور پیاسے بھی، آج تو ایک طویل عرصے کے بعد ایک بہت بڑی دعوت لے کر آیا ہے۔ صلاح الدین ایوبی کے لاش سے تو سلطان نور الدین زنگی کا حساب بھی لینا ہے۔ پھر سنان نے 50 آدم خور شان کو طلب کیا جو تیر اندازی، شمشیر زنی اور شاہ سواری کے ساتھ گوریلا جنگ لڑنے کے بھی ماہر تھے۔ انہیں کچھ ہدایت دی اور ابن کرمتہ کے ساتھ حلب روانہ کر دیا۔ پھر جب ابن کرمتہ جانے لگا تو سنان نے پرزور الفاظ میں اسے نصیحت کی، جیسے ہی صلاح الدین کا کام تمام ہو جائے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر گمشتگین اور اس کے ہم نوا امیروں کے ساتھ سلطان ملک سلح کو بھی قتل کر دیا جائے۔ پھر حشاشین کا یہ آدم خور دست تھا بڑی رازداری کے ساتھ حلب پہنچا۔ اس کے بعد گمشتگین کے جاسوسوں کی نشاندہی پر حشاشین نے سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوجیوں کی طرح لباس پہنے اور دوسرے دن جبل جوشن پہنچ کر صلاح الدین کے لشکر میں شامل ہو گیا۔ حشاشین کا منصوبہ کامیاب تھا، مگر یہ صلاح الدین ایوبی کی خوش بختی تھی کہ یکایک آدم خوروں کی چال ان پر ہی الٹ گئی۔ صلاح الدین ایوبی کا لشکر میں ایک امیر حاکم بوقبیس نجم الدین تھا۔ سلطان نور الدین زنگی کے وفات کے بعد نجم الدین نے ملت اسلامیہ کی سالمیت کے لیے صلاح الدین ایوبی کی اطاعت قبول کر لی تھی۔ بوقبیس شام کا سرحدی علاقہ ہے، اس لیے نجم الدین حشاشین کی جماعت کے اکثر افراد کو پہچانتا تھا۔ جب یہ باطنی آدم خور صلاح الدین کی لشکر میں شامل ہو کر اپنا ہدف تلاش کرنے لگے تو حاکم بوقبیس نے ان میں سے ایک شخص کو پہچان لیا، مگر وہ اپنے جذبات قابو نہ رکھ سکا اور نجم الدین نے اس شخص کا گریبان پکڑ کر چیختے ہوئے کہا، آلے شیطان، میں تمہیں خوب جانتا ہوں کہ تم لوگ کس ارادے سے یہاں آئے ہو، مگر یاد رکھو کہ تم میری زندگی میں اپنے ناپاک منصوبے کو تکمیل تک نہیں پہنچا سکو گے۔ راز فاش ہوتے ہی باطنی آدم خور نے برق رفتاری کے انداز میں زیر لباس چھپا ہوا خنجر نکالا اور نجم الدین کی شکم میں اتار دیا، مگر نجم الدین نے اس کا گریبان نہیں چھوڑا اور چیخ کر اپنے ساتھیوں سے کہا، امیر صلاح الدین کو مطلع کر دو کہ ہمارے لشکر میں حشاشین گھس آئے ہیں، ان پر سخت نظر رکھی جائے اور ہر سپاہی کی تلاش لی جائے۔ نجم الدین کی آواز سن کر دوسرے حشاشین بھی پلٹ پڑے اور نجم الدین کے کئی ساتھیوں کو قتل کر دیا۔ اس دوران آدم خور نے نجم الدین کی شکم پر کئی مہر وار کیے، مگر وہ شجاع اور سخت جان آدمی تھا، اس نے آدم خور کو نہیں چھوڑا، یہاں تک کہ نجم الدین کا ایک سپاہی وہاں پہنچا اور اس نے آدم خور کو قتل کر دیا۔ بہت زیادہ زخم کھانے اور خون بہہ جانے سے نجم الدین لڑکھڑا کر گر پڑا۔ سپاہی نے اسے اٹھانے کی کوشش کی، مگر نجم الدین نے لڑکھڑاتے ہوئے لہجے میں سپاہی سے کہا، مجھے چھوڑ دو اور امیر صلاح الدین کی حفاظت کرو۔ اس سے پہلے نجم الدین کا ایک سپاہی چیخ چیخ کر صلاح الدین ایوبی کو حشاشین کی آمد سے باخبر کر چکا تھا اور آدم خوروں نے صلاح الدین ایوبی کے خیمے میں گھسنے کی کوشش کی، مگر بر وقت اطلاع مل جانے پر تغرل امیر جاندار نے ان دونوں حشاشین کو قتل کر دیا جو صلاح الدین ایوبی پر حملہ کرنا چاہتے تھے۔ انجام کار بڑی مشکل سے فتنے پر قابو پایا گیا اور ایک ایک آدم خور کو قتل کر دیا گیا، مگر پھر بھی حشاشین نے صلاح الدین کے 200 سے زیادہ سپاہیوں کو شہید کر دیا تھا۔ صلاح الدین ایوبی کے 200 سے سپاہی ہو چکے تھے تو نجم الدین کے قریب پہنچے تو اس کی آخری سانسیں چل رہی تھی۔ حاکم بوقبیس نے کلمہ شہادت پڑھا اور لڑکھڑاتی زبان میں صلاح الدین ایوبی سے مخاطب ہوا، امیر اللہ آپ کی حفاظت کرے۔ اس کے ساتھ ہی نجم الدین اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ صلاح الدین ایوبی گھٹنوں کے بل زمین پر جھک گیا اور اس نے نجم الدین کی پیشانی کو بوسہ دیتے ہوئے انتہائی رقت امیز لہجے میں کہا، ملت اسلامیہ پر قربان ہونے والے اللہ تجھ پر اپنی بے شمار رحمتیں نازل فرمائے۔ اس منصوبے کی ناکامی کے بعد گمشتگین اور دوسرے غدار عمرہ بدحواس ہو گئے۔ معاشرہ طویل پکڑتا جا رہا تھا اور اہلیان شہر مضرب نظر آنے لگے تھے کیونکہ ان کے روزمرہ کے کاموں میں بہت زیادہ خلل پڑنے لگا تھا۔ بہت سے لوگ جلوس کی شکل میں
कैसरे खिलाफत के नीचे जमा हुए और फरियादी लहजे में सुल्तान मलिक सालह को मुखातिब करके कहने लगे, सुल्तान ने मोहतरम, हमें खौफ व हरास की इस अजियतनाक सूरत हाल से निजात दिलाई जाए। ना हम रातों को चैन से सो सकते और ना दिन के उजाले में शहर से निकल कर रोजगार तलाश कर सकते। अब हमारे घरों में फाका कशी की नौबत आ गई है। तो दोस्तों, राया का शोर फगान सुनकर सुल्तान मलिक सालह घबरा गया और इसने चाहा कि वो सलाहुद्दीन अय्यूबी से सुलह की बात करके अपनी राया को पुरस्कून कर सके, लेकिन गुम्शतगीन और दूसरे गद्दार उमरा ने एक बार फिर सुल्तान मलिक सालह को बरगलाया। आपकी तरफ से सुलह की पेशकश का एक ही मफहूम है कि आपने अपने गुलाम के आगे घुटने टेक दिए। गुम्शतगीन जानबूझकर ऐसे तहकीर आमेज अल्फाज इस्तेमाल कर रहा था कि जिन्हें सुनकर सुल्तान मलिक सालह इश्ताल में आ जाए। शिकस्त खोरदा इंसान को फातह का हर मुतालबा मानना पड़ता है। मुमकिन है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी आपसे हलब छोड़ने का मुतालबा करे या फिर आपको अपना महकूम बनाकर हलब की हुकूमत भीख के तौर पर बख्श दे। फरेबकार गुम्शतगीन ने बड़ी होशियारी के साथ 9 उम्र हुक्मरान के दिमाग में एक भरपूर जरब लगाई, जिसके तकलीफ से सुल्तान मलिक सालह चीख उठा। एक गुलाम की महकूमी कबूल करने से तो बेहतर हम जहर पीकर खुदकशी कर लें या अपने ही खंजर से अपनी शारें काट लें। गुम्शतगीन का मकसद पूरा हो चुका था। इसने इंतहाई पुरजोश लहजे में खुदकशी तो सलाहुद्दीन अय्यूबी कर लेगा या फिर सुल्तान अजीज की शमशीर आबदार इसके शारा काट देगी। एक गुलाम के साथ सुलह की गुफ्तगू करने से कहीं बेहतर है कि हम किराए की फौज हासिल कर लें और सलाहुद्दीन को मुआसरा उठाने पर मजबूर कर दें। सुल्तान मलिक सालह ने हैरान और परेशानी की नजरों से गुम्शतगीन की तरफ देखा और वो अपने गवर्नर की बात समझने से कासर था। गुम्शतगीन ने अपने मंसूबे की वजाहत करते हुए कहा, अगर हम शाह यरूशलेम रेमंड की सलाहुद्दीन अय्यूबी पर हमला करने की दावत दें तो हमारे कई मकासद बेहद वक्त पूरे हो सकते हैं। सलाहुद्दीन सलीबी फौज की आमद की खबर सुनकर हलब से फरार हो जाएगा या फिर इसने रेमंड का मुकाबला किया तो सलाहुद्दीन इस जंग में शिकस्त खाकर मारा भी जा सकता है और बिलाफर्ज वो जीत भी गया तो इसकी फौज का एक बड़ा हिस्सा इस महर कार्रवाई में काम आ जाएगा। इसके बाद हलब की फौज आसानी के साथ सलाहुद्दीन का खात्मा कर डालेगी। बहुत गहरी चाल थी। सुल्तान मलिक सालह ने गुम्शतगीन की जहानत की तारीफ की तो मगर थोड़ी ही देर बाद इसके चेहरे पर गहरी उदासी छा गई और इसने शिकस्ता लहजे में कहा, मगर रेमंड को क्या पड़ी है, वो क्यों हमारी मदद करेगा। हम कुछ दिन के लिए रेमंड की फौज को किराए पर हासिल कर लेंगे। गुम्शतगीन ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, और हम सलीबी लश्कर की मजदूरी की मुनासिब कीमत अदा करेंगे। सुल्तान मलिक सालह के होठों की गुमशुदा मुस्कुराहट लौट आई। कैसा अजीब वक्त था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी आखिरी सांस तक बैतुल मुकद्दस हासिल करने के लिए सलीबियों से जंग करते करते अपनी जान दे दी थी और हजारों बार अपनी जान को खतरात में डाला था। आज इन्हीं का ऐश पसंद बेटा असाई लश्कर को मुसलमानों पर हमला करने की दावत दे रहा था। फिर जब उमरा हलब की तरफ से रेमंड को यह पेशकश हुई कि अगर वो सलाहुद्दीन अय्यूबी को मुआवजा उठाने पर मजबूर कर देता तो इन कोशिशों के बदले में 1.5 लाख दिनार पेश किए जाएंगे। गुम्शतगीन का मुरासला पढ़कर शाह यरूशलेम के होठों पर फातिहाना मुस्कुराहट उभरी और फिर इसे अपने वो 8 साल याद आ गए जो इसने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की कैद में गुजारे थे और 1.5 लाख दिनार ताइवान देकर रहाई हासिल की थी। रेमंड ने फौरी तौर पर गुम्शतगीन के मुरासिल का जवाब तहरीर कर दिया। अगर मुझे 10 लाख दिनार बतौर पेशी अदा किए जाए तो मैं सलाहुद्दीन अय्यूबी को फरार होने पर मजबूर कर सकता हूँ। 10 लाख दिनार बहुत बड़ी रकम थी। सुल्तान मलिक सालह सोच में पड़ गया और इस अदायगी के बाद रियासत के खजाने पर बुरा असर पड़ सकता था। ये सोचकर इसने फौरी तौर पर इनकार कर दिया। अगर आप रेमंड को ये रकम अदा नहीं करेंगे तो जिंदगी भर अपने गुलाम को खराज देना पड़ेगा। गुम्शतगीन ने बदहवास मलिक सालह के ज़हन में एक और ज़रब लगाई। बिलाखिर 10 लाख दिनार रेमंड की खिदमत में इस तरह पेश कर दिए गए जैसे सुल्तान मलिक सालह सलीबी बादशाह का कर्ज अदा कर रहा हो।
रहमन ने दोनों हाथों में दिनार उठाए, फिर एक कहका लगाते हुए सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की रूह को मुखातब करते हुए कहा, सुल्तान, मैं अपनी शिकस्त, कैद और तावान को भूला नहीं हूं। तो तू तो दुनिया से चला गया, मगर तेरी औलाद सारे कर्ज सूद समेत अदा करेगी। 10 लाख दिनार पेशी वसूल करने के बाद शाह यरूशलेम रहमन ने इंतहाई जारहाना अंदाज में इख्तियार करते हुए सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम एक खत तहरीर किया, जिसमें था कि अब अहले हलब तन्हा नहीं है, मेरे साथ पूरी ईसाई दुनिया सुल्तान मलक साला की पुष्ट पर मदद के लिए तैयार है। मैं तुझे इतनी मोहलत देता हूं कि तू हलब का मुआसरा उठाकर दमिश्क चला जाए, फिर दमिश्क की हदूद छोड़कर मिस्र के असार में समझ जाए, इसी में तेरी सलामती है। जब सलाहुद्दीन अय्यूबी शाह यरूशलेम का खत पढ़ चुका तो इसने बड़े बेनियाज अंदाज में ईसाई सफीर की तरफ देखा और मुस्कुराते हुए कहा, ये मैं रहमन को पहचानता हूं। जब सुल्तान आदल ने तुम्हारे शहनशाह को गिरफ्तार किया था, मैं भी इस मैरके में शामिल था। मैंने अपनी आंखों से रहमन को किसी गिदड़ की तरह मैदान जंग से फरार होते हुए देखा था, फिर जंजीरों में जकड़ा हुआ वापस आते भी देखा था। मुझे इसके अयाम असीरी भी याद है। फिर जिस तरह इसने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के कदमों पर सर कर अपनी जिंदगी की भीख मांगी थी, मैं वो मंजर भी नहीं भूला। सलाहुद्दीन अय्यूबी की तहकीर अंगेज गुफ्तगू सुनकर सलीबी सफीर का सुर्ख सफेद चेहरा सारी महल हो गया था। वाली मिस्र सलाहुद्दीन अय्यूबी मिस्र को शाह यरूशलेम की ताकत का अंदाजा नहीं। जब वो मैदान जंग की तरफ बढ़ेंगे तो सारी दुनिया के ईसाई लश्कर हरकत में आ जाएंगे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सलीबी सफीर की लाफ जनी का कोई जवाब नहीं दिया, उठ खड़ा हुआ और बावकार लहजे में रहमन के कासे से मुखातब हुआ, अब तुम जा सकते हो। ये कहकर सलाहुद्दीन अय्यूबी कमरे से जाने लगा और शहनशाह के खत का जवाब सलीबी सफीर सारे दावे भूल गया था और अब इसके चेहरे पर हैरत और फिक्र का गुब्बार उड़ रहा था। सलाहुद्दीन अय्यूबी जाते जाते पलटा और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, अब मैदान जंग में तुम्हारे शहनशाह से मुलाकात होगी। सलीबी कासिद को सलाहुद्दीन अय्यूबी से इस जिल्लत अमेज सलूक की जरा भी तवक्को नहीं थी। इसका ख्याल था कि सलाहुद्दीन अय्यूबी पूरी ईसाई दुनिया की शरीक जंग होने की धमकी सुनकर घबरा जाएगा और सियासत से काम लेते हुए सुलह जोई का रास्ता अख्तियार करेगा। मगर सलाहुद्दीन अय्यूबी तो आंधी के किसी तरह झोंके की तरह गुजर कर चला गया। तो दोस्तों, अभी हम इजाजत चाहते हैं कल तक के लिए। कल हम इससे आगे अगली किस्त नंबर 47 में आपके सामने बयान करेंगे। कल तक के लिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।